सियासत या दुनिया लेवल की जो सियासत होती है वो उसकी इब्तदा तलीमी इदारों से ही होती है, क्योंकि हम सियासत वहीं पर ही सीखते हैं। हम सियासत को अवामी खिदमत में किस तरह से तब्दील कर सकते हैं वो हमें तलीमी इदारों से ही बेहतर समझाया जाता है, क्योंकि पॉलिटिक्स जो होती है, जो जिसे हम IR कहें या इंटरनेशनल रिलेशनशिप्स कहें या जितने भी सियासी डिपार्टमेंट्स हैं, वो हमें तलीमी इदारों में सीखने को मिलती हैं। उसके बाद ही हम सही तरीके से खिदमत कर सकते हैं, सियासत कर सकते हैं। मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान 1947 में जब आज़ाद हुआ था तो उसके एक साल बाद DSF तंजीम थी, डेमोक्रेटिक स्टूडेंट फेडरेशन, जिसकी वजह से उन तुलबाओं ने पाकिस्तान की सियासत में भरपूर किरदार अदा किया था, जहाँ पे वो ना जो मुल्क के खिलाफ गैर पॉलिसीज अख्तियार किए जाते थे या शागिर्दों के हकूक के खिलाफ दुश्मनाना या जालिमाना पॉलिसीज अख्तियार किए जाते थे, तो वो वहाँ पे सियासी सरगर्मियों में भी हिस्सा लेते थे और हर उस जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करते थे और मुल्क की सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेते हुए मुल्क की हकीकी तरह से खिदमत करने में सबसे अव्वल पर किरदार अदा करते थे। लेकिन उसके बाद उस तंजीम पर भी बैन कर दिया गया, क्योंकि एक डिक्टेटरशिप का दौर था। उसके बाद NSF बना था, NSF जो नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन, जिसकी मतलब तरह तरह से तुलबा ने मुल्क की खिदमत किया था एक बहुत बेहतरीन तरीके से। फिर कायद अवाम शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के टाइम से उस भुट्टो साहब ने शागिर्दों को बहुत ही बड़ा प्लेटफार्म मुहैया किया था कि आप मुल्क के सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लें, उसके साथ साथ आप मुल्क की जो हालतें हैं उस पर गौर विचार करें और बेहतरीन तरीके से एक बहुत देखे ना, आज पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन में अगर आप देखा जाए तो 64% जो पॉपुलेशन है वो यूथ की है, और यूथ और तुलबा जो होता है वो एक ही मुश्तमिल होते हैं, क्योंकि यूथ की भी एज जो होती है 35 से 20 से 35 तक, और तुलबा भी इसी दौरान अपनी तालीमी सरगर्मियां हासिल करता है। तो एक ही बात है, तो सबसे बड़ी पॉपुलेशन जो है वो तुलबा की है और नौजवानों की है। तो नौजवानों का बहुत ही बड़ा रोल रहता है मुल्क की सूरत हाल में या सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने की वजह से। 84 में मैं बात कर आता हूँ मुख्तसरन, 84 में जो जनरल ज़िया ने बैन कर दिया था स्टूडेंट यूनियन पर। स्टूडेंट यूनियन अभी तो उसके बाद जो हमारे यहाँ सियासी पार्टीज हैं जिन्होंने शागिर्दों को प्लेटफॉर्म्स मुहैया की थी कि आप अपने तरीके से स्टूडेंट्स के राइट्स के लिए खिदमत सर अंजाम दें, लेकिन उससे पहले जो तलीमी इदारों में स्टूडेंट यूनियंस हुआ करते थे, जैसे ऑक्सफोर्ड में है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे स्टूडेंट यूनियन है। ऑस्ट्रेलिया में, बहुत सारे दुनिया के ममालिकों में, इवन इंडिया में भी स्टूडेंट यूनियन है। अगर पाकिस्तान में 84 से उस पर बैन है। स्टूडेंट यूनियन वाहिद ही तरीका है जहाँ से हम मुल्क के लिए लीडर पैदा कर सकते हैं, जहाँ से लीडरशिप की जो नर्सरी है वहां से निकलती है। आज 84 के बाद स्टूडेंट यूनियन पर जो बैन लगा था उसके बाद पाकिस्तान में लीडरशिप का बहुत ही बड़ा फुकदान रहा है। तो जनरल ज़िया ने स्टूडेंट यूनियन पर जो बैन लगाया था उसकी भी एक वजह थी। वो वजह ये थी कि आज का मैं आपको मिसाल दूं कि आज जैसे मुल्क की हालत बहुत ही तंग आ चुके हैं, नौजवानों के लिए रोजगार नहीं है, आज शागिर्द तालीम के लिए परेशान हैं, महंगाई उरूज पर है। तो ये एक बहुत ही बड़े स्टंट्स हैं, एक बहुत ही बड़े मौक़िफ़ हैं जो मुल्क के सूरत हाल को दुनियावी लेवल पर बहुत बड़ा असरात जाहिर करते हैं किसी भी मुल्क की तरक्की को या किसी भी मुल्क की नाअहली को साबित करने में। तो ये एक बहुत बड़ा मयार है, जिस मयार के लिए आवाज बुलंद करने के लिए जो बहुत बड़ी तादाद है वो यूथ की है, जिसके लिए आवाज बुलंद करना, रेजिस्ट करना, जिसके लिए तहरीकों में शामिल होना, बल्कि तहरीकों का आगाज करना, ये एक तुलबा का बहुत ही बड़ा रोल रहा है। बिल्कुल इन बातों से बिल्कुल मंसूर भाई, इन बातों से कोई दरेग नहीं कर सकता, ये सारी हकाइक पर मबनी बातें, तारीख है, जितना भी आपने वजाहत की। लेकिन मुझे ये बताइए कितना ज़्यादा नुकसान हुआ तलबा यूनियन पर पाबंदी लगाने के बाद अब तक? जैसे आपने कहा कि सियासी क़यादत को जो फुकदान भी इस हवाले से पैदा हो रहा है, कैसे चीज़ें बेहतर हो सकती हैं, पाबंदी किस तरीके से हटेगी, और इस हवाले से पीपल्स पार्टी ने अपने दौरे हुकूमत में कोई इक़दाम क्यों नहीं उठाए? जी, सबसे पहली बात तो मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने हर दौर में स्टूडेंट यूनियन के लिए बहुत बड़े इक़दाम उठाए हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा अपने दौरे हुकूमत में अपनी पहली स्पीच में स्टूडेंट यूनियन के लिए उन्होंने आवाज बुलंद किया था और कोशिशें की थी, लेकिन बुनियादी तौर पर सवाल पैदा हो रहा है, उसी बात पर आ रहा हूँ कि अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में जो सूरत हाल है और जहाँ से स्टूडेंट यूनियन पर बैन कर दिया गया है
किस ने किया था वो मैंने आपको बताया था कि बैन कर दिया गया है। तो बहुत सारी कुव्वतें हैं जो नहीं चाहती कि पाकिस्तान में स्टूडेंट यूनियन बहाल हो। लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि 2019 4 नवंबर को PSF पीपुल्स स्टूडेंट फेडरेशन ने उससे क्या मतलब 10-15 दिन पहले हमने पूरे सिंध के इदारों में मोबिलाइजेशन किया था स्टूडेंट यूनियन पर। पूरे सिंध के इदारों में छोटे छोटे तरीके से अपने एहतजाज रिकॉर्ड कराए थे रिस्टोरेशन ऑफ स्टूडेंट यूनियन के लिए। उसके बाद 4 नवंबर 2019 को कराची प्रेस क्लब में स्टूडेंट्स तलबा का सिंध के मुख्तलिफ इदारों से निकले थे। बहुत बड़ी तादाद थी जिन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया था कि हम स्टूडेंट यूनियन की बहाली चाहते हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान तरक्की कर सकता है और पाकिस्तान की सियासत में लीडरशिप का फिर से ये बहरान खत्म हो सकता है। तो उस हवाले से सिंध असेंबली के हमारे पास सईद गनी साहब, गुलाम शबीर बिजारानी साहब, मुकेश चावला साहब, वकार मेहदी साहब वहाँ पे तशरीफ लाए थे, जिन्होंने हमारे इस एहतजाज को, हमारे मौक़िफ़ को अपनाकर सिंध असेंबली में रेजोल्यूशन पास किया था स्टूडेंट यूनियन का कि सिंध में क्योंकि 18 अमेंडमेंट के बाद हमारे पास अख्तियारात हैं कि हम इसमें अमेंडमेंट करके और इसको फाल कर सकते हैं, इसको बहाल कर सकते हैं, इसको रिस्टोर कर सकते हैं। तो वहाँ पे जितने भी असेंबली में बैठे हुए अपोजिशन जमायतों का भी मैं शुक्रगुजार हूँ कि जो वहाँ पे जितने भी मुख्तलिफ सियासी जमायतें बैठे थे, उन्होंने सब ने उनका स्टैंड ये था कि ये जो रेजोल्यूशन पास हुआ है ये पहले क्यों नहीं हुआ था। हम तो चाहते हैं कि पाकिस्तान में सिंध में स्टूडेंट यूनियन का जो बैन है वो खत्म हो जाए। तो मैं आपको बताता चलूँ जो उसका स्टूडेंट यूनियन का करारदाद पास हुआ था, उसके बाद स्टैंडिंग कमेटी के 2 मीटिंग्स हुए जहाँ पे मुख्तलिफ स्टूडेंट्स के जमायतों को इकट्ठा कर दिया गया, जहाँ पे उनकी राय ली गई कि अगर हम स्टूडेंट यूनियन को बहाल करते हैं तो किस नोयत पर करें और तुलबा तंजीमें किस तरह से हमारे साथ सहकार कर सकते हैं। और उसका दूसरा जो मीटिंग हुआ था वो मीटिंग सिंध के मुख्तलिफ तलीमी इदारों के वाइस चांसलर्स के साथ स्टैंडिंग कमेटी ने की थी। वहाँ पे उनको बताया गया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि 2019 में ही हमारे पास 2020 के शुरुआत में ही हमारे पास पूरे दुनिया में कोविड का सिलसिला शुरू हो चुका था, जिसकी वजह से चीजें बिल्कुल मुतासिर हुई। मंसूर साहब ये मुझे बताइएगा, बिल्कुल हम उम्मीद करते हैं कि जल्द ही जो है वो लेकिन सर मैं गुजारिश करना चाहता हूं कि इंशाल्लाह वो स्टैंडिंग कमेटी के पास मेरी रिसेंटली भी स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन के साथ मेरी मुलाकात हुई है। मैंने उनके साथ तफसीली इस बारे में गुफ्तगू की है और उन्होंने यकदयानी दिलाई है कि हम जल्द ही इसको असेंबली में बिल पेश करके इस हवाले से हम आपको ज़हमत भी देंगे। हम आपके साथ बराह रास्त प्रॉबली एक प्रोग्राम भी इस हवाले से करेंगे और तफसील से आपको मौक़िफ़ लेंगे। ये बताइएगा मंसूर शहानी साहब, इतनी बड़ी तादाद में APMSO जैसी जमात, तलबा जमात का एक बड़ी तादाद में न सिर्फ जामियात की सतह पर बल्कि कॉलेजों की सतह पर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान करना, कितना खुशाइन देख रहे हैं आप इस अमल को? सर ये तो मैं जो क्रेडिट है वो क्रेडिट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नौजवान चेयरमैन मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने पाकिस्तान की नौजवानों की बल्कि पाकिस्तान के हर रिहाइश पजीर जो तबके हैं उनकी नुमाइंदगी करते हुए जिस तरह से वो मेहनत कर रहे हैं, जिस तरह से जिदोजहद कर रहे हैं, जिस तरह से सियासत को बेहतरीन करने के लिए बेहतरीन इक़दाम उठा रहे हैं, जिसकी वजह से आज नौजवानों की उम्मीद और नजर जो है वो सिर्फ मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी है कि ये वही शख्स हैं, एक ही शख्स हैं जो पाकिस्तान को इस बहरान से निकाल सकते हैं और पाकिस्तान की बेहतरीन तरीके से पाकिस्तान के नौजवानों की खिदमत कर सकते हैं। ये एक उम्मीद उभरा है जिसकी वजह से आज नौजवान तुलबा बल्कि मुख्तलिफ सियासी जमायतों से ताल्लुक रखने वाले MPs MNAs भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ रुजू कर रहे हैं। और मैं सबसे पहली बात तो इन नौजवानों को मुबारकबाद पेश करता हूं और दिल की गहराइयों से वेलकम करता हूं कि आज जो इन्होंने अपने ज़मीर का फैसला लेते हुए बेहतरीन फैसला किया है, जिसकी वजह से इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो दिन ब दिन मजबूती की तरफ बढ़ती जा रही है। लेकिन इन नौजवानों का जो फ्यूचर है वो उन्होंने सही फैसला करके अपने फ्यूचर के साथ एक बेहतरीन इंसाफ किया है और यकीनन मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में इंशाल्लाह नौजवानों का एक बेहतरीन समंदर निकलेगा जो पाकिस्तान के फलाह और बहबूद के लिए बेहतरीन, बिल्कुल पाकिस्तान के फलाह और बहबूद के लिए अपना मौसर किरदार अदा करेंगे। तलबा तालबात, मंसूर शहानी साहब सदर सिंध पीपल स्टूडेंट फेडरेशन हमारे साथ मौजूद थे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया और इतनी तफसीलन गुफ्तगू की। जी नाज़रीन, मंसूर शहानी का भी यही कहना था कि तलबा यूनियन पर जो पाबंदी है वह बाज़ाब्ता तौर पर ख़त्म करने के लिए पीपल्स पार्टी इक़दाम उठा रही है। इस हवाले से शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भी आवाज़ बुलंद की थी और इसके बाद अभी हाल ही में इनका कहना था कि इनकी स्टीयरिंग कमेटी से भी इस हवाले से मुलाकात हुई है
اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنا موقف بھی رکھا ہے، اور اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا بھر میں جہاں بھی جو بڑی سے بڑی تحریکیں شروع ہوتی ہیں وہ طلبہ تنظیم کی جانب سے ہی، وہ جامعات سے ہی شروع ہوتی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک انقلابی صورتحال اختیار کرتی ہیں اور معاشرے کی بہتری کے لیے، ریاست کی بہتری کے لیے وہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ اور ایسی بہت سارے نام ہیں ماضی کے جو کہ طلبہ تنظیم کی ہی سطح پر آ کر انہوں نے اپنی کارکردگی دکھائی، اپنے آپ کو منوایا، اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کیا، اور اس کے بعد باقاعدہ طور پر آج وہ ملکی سیاست میں بہت بڑے بڑے نام ہیں اور اس سے سبھی بخوبی واقف ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک اور طالب علم، آپ صحافی بھی ہیں اور اس حوالے سے آپ جو ہے سی ممبر ہیں پروگریسو اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے، وقاص عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے تفصیلی گفتگو کریں گے، ان سے بھی جانیں گے ان کا موقف اس حوالے سے۔ جی السلام علیکم وقاص۔ جی بالکل آ رہی ہے وقاص صاحب، سب سے پہلے خوش آمدید کہوں گا آپ کو۔ یہ بتائیے گا طلبہ یونین پر پابندی کتنا زیادہ نقصان پہنچا ہے اس ملک کو؟ طلبہ یونین کی پابندی سے نقصانات کی تو ایک پوری فہرست ہے، جس کو اگر گنوایا جائے تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ ایک شام ایک رات جو ہے وہ کم پڑ جائے گی۔ سب سے بڑا نقصان تو آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں اب آپ کے پاس چوائسیز ہی ختم ہو چکی ہیں عوام کے پاس کہ وہ کس تنظیم کو اپنی جو ہے وہ جماعت منتخب کرے، کس کو حکومت ہے۔ اب سڑکوں گلیوں محلوں میں جائیں تو آپ کو لگ تو یہ رہا ہوگا کہ نواز شریف صاحب، اسد زرداری صاحب، عمران خان صاحب، ان کے علاوہ کوئی شخص ہی نہیں ہے اس پورے پاکستان کے اندر، اس 22-23 کروڑ کی آبادی کے اندر جو اس ملک کو چلا سکتا ہے۔ تو اس کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب طلبہ یونین ہی نہیں ہوگی، جب عوام کو، جب طلبہ کو سیاسی تربیت ہی نہیں ملے گی، تو سیاستدان تو کیا سیاسی شعور اس معاشرے کے اندر مفقود ہو جائے گا، اور جب سیاسی شعور مفقود ہو جائے گا تو یہ پورا معاشرہ جس بنجر پن کا شکار ہے، یہ اس کی جڑیں اور مضبوط ہوتی رہیں گی اور یہ بنجر پن جو ہے وہ مزید نسلوں تک جائے گا۔ اس حوالے تو سے اس کے نقصانات آج موجودہ جو کہیں نئے سیاستدان جو ایوانوں میں بیٹھے ہیں اور ان کے جو رویوں میں عدم برداشت، عدم تحفظ کی جو ایک فضا پائی جاتی ہے، کیا یہ اسی کے محرکات ہیں جو نمایاں ہو رہے ہیں؟ دیکھیں جب طلبہ یونین جب ایگزسٹ نہیں کرے گی کیمپس کے اندر اور کیمپس کے سیاسی تربیت کے بغیر لوگ سیاست میں داخل ہوں گے تو اس کا الٹیمیٹلی یہ نتیجہ نکلے گا کہ وہ اپنی پوری فرسٹریشن کو، وہ اپنی جو ہے وہ پورا جو غم و غصہ ہے، جو اس کی کم علمی ہے، اس کا جو اظہار ہے، وہ غصے سے کرے گا، وہ وائلنس سے کرے گا، وہ ایگریشن سے کرے گا، اور یہ ساری چیزوں کا ریفلیکشن آپ کو جو ہے وہ اسمبلیز میں نظر آتا ہے۔ مطلب کیمپسز کے اندر طلبہ جماعتیں آپس میں لڑ مر رہی ہوتی ہیں صرف اس بات پہ کہ ایڈمن کی جو سیٹ ہے وہ کس کو ملے گی۔ تو یہ یونینز کی جو ہے وہ ایبسنس کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ یونینز کی ایبسنس کی وجہ سے طاقت ایک ایسا پیرامیٹر ہوتا ہے کیمپس کے اندر جس کی وجہ سے جو ہے وہ ساری چیزیں اسٹیبلش ہوتی ہیں، اور یہی پیرامیٹر پھر ایوانوں کے اندر بھی ہوتا ہے، اور یہی پیرامیٹر پھر معاشرے کے اپنے اندر بھی ہوتا ہے۔ آج بھی اس معاشرے کے اندر جو زیادہ طاقتور ہے اس کی تعریف یہ ہے کہ کون زیادہ اگریسو ہے، کون زیادہ وائلنٹ ہے۔ جو جتنا وائلنٹ ہے وہ اتنا زیادہ طاقتور ہے، حالانکہ طاقت کا پیرامیٹر یہ نہ کبھی تھا اور نہ کبھی یہ بنے گا۔ آج کا جو طالب علم سیاسیات وقاص عالم صاحب، یہ مجھے بتائیے کہ طلبہ کے صرف سیاست میں رہتے ہوئے اپنا مؤثر اور فعال کردار ادا کر سکتے ہیں، یا اس کے علاوہ بھی وہ دیگر سرگرمیوں میں رہتے ہوئے جو ہے ریاست کی خدمت کر سکتے ہیں؟ دیکھیں سیاست کے بغیر تو کوئی دوسرا ذریعہ ہے ہی نہیں، اور اگر کوئی یہ شخص، کوئی بھی یہ ادارہ، کوئی بھی یہ لٹریچر آپ کو یہ باور کرانے کی کوشش کرتا ہے کہ جی معاشرے کی بہتری بنا سیاست کے کسی اور ذریعے سے بھی ہو جاتی ہے، تو وہ جھوٹ بولتا ہے۔ کوئی سیاست کے بغیر جو ہے کوئی تبدیلی متوقع ہے ہی نہیں، کوئی کلچرل ایکٹیویٹیز کے بغیر کوئی معاشرے کی جو ہے نا ذرہ برابر بھی اس کی ساخت کو کوئی اس میں تبدیلی نہیں ہوگی، کیونکہ آپ ایک بہت مشہور فلسفی تھے افلاطون، انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ سیاست میں حصہ نہیں لیں گے تو جو آپ سے کمتر ہیں وہ آپ پر حکمرانی کریں گے۔ ان کی وجہ ہرگز ہی ان کی بات کا مطلب ہرگز یہ نہیں تھا کہ کمتر جو ہے کوئی معاشی یا معاشرتی سطح کا کمتر شخص ہے۔ ان کا بنیادی وجہ وہ تھی جو کردار کا کمتر شخص ہے، جو علم و ادب کا کمتر شخص ہے، وہ آپ پہ حکمرانی کرے گا، اور یہی مثال جو ہے وہ آپ کے پاکستان میں موجود ہے۔ آپ کے پاکستان کے اندر جو ہے وہ بدترین کھیپ آپ کی حکمران رہی ہے، اور بدترین کھیپ آج آپ کی جو ہے وہ حکمران ہے۔ اور اس بدترین کھیپ کے اندر برقرار رہتی ہے اور اس پہ پابندی نہیں اٹھائی جاتی، تو وقاص عالم صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں آنے والے دور میں کیا ہوگا؟ کیسا قیادت کا فقدان پیدا ہو سکتا ہے اس ملک میں؟ جی قیادت کا فقدان تو پیدا ہو چکا ہے، بلکہ قیادت کا قحط آ چکا ہے۔ فقدان تو ہم بہت پیچھے چھوڑ آئے تھے یونینز کی پابندی کی وجہ سے۔ جس طرح ایک کھیت کو آپ یہ سمجھیں گے پانی نہ ملنے کی وجہ سے جو اس کا بنجر پن ہے،
وہ تب تک ختم نہیں ہوتا جب تک آپ اس کو پانی نہ دیں. اسی طرح یہ پورا بنجرپن اس معاشرے کا جو سیاسی بنجرپن ہے وہ تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک یونینز کی پابندی ختم نہیں ہوگی. اور جب تک یونینز کی پابندی ختم نہیں ہوگی تو نہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ کی یوتھ، آپ کی جو طلبہ جو ہے کلاس ہے وہ اتنی باشعور ہو سکتی ہے کہ اس کو مسائل سمجھ میں بھی آئیں اور وہ لیڈرشپ پوزیشن پہ بھی جائے. پابندی کے لیے پھر یہ بھی جواز بنایا جاتا ہے کہ طلبہ تنظیموں کے آپس پہ جو ہے نا وہ پرتشدد واقعات سامنے آتے ہیں، کلیشز سامنے آتے ہیں، جس کی وجہ سے نظم و ضبط جو ہے وہ خراب ہوتا ہے. اس کا یہ بھی جواز بنایا جاتا ہے. کتنی صداقت ہے اس بات میں؟ دیکھیں میں آپ کو کچھ فیکٹس اگر بتانے کی کوشش کروں تو یونینز کی پابندی سے پہلے جتنے بھی کلیشز ہوئے ہیں ان کی تعداد 10-15 سے زیادہ تھی ہی نہیں. اور یونینز کے بعد جو کلیشز ہوئے ہیں اس کی تاریخ ایک الگ ہی داستان ہے جس میں لوگ مارے گئے، قتل کیے گئے، ایک دوسرے پہ جو ہے وہ ایسی حرکات کی گئیں جو کہ آپ ایک انسانی شعور تصور بھی نہیں کر سکتا. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ وائلنس دیکھیں، وائلنس ہو یا تشدد ہو، آؤٹ آف دا ویکیوم کچھ نہیں ہوتا. جب پیرامیٹر ہی کیمپس کے اندر طاقت بنا لیا جائے گا تو یہ طلبہ تنظیمیں لڑ مر کے ہی طاقت حاصل کریں گی. اس سے پہلے الیکشنز ہوا کرتے تھے تو ووٹ کے ذریعے طاقت ڈیسائیڈ ہوتی تھی، سے ڈیسائیڈ ہوتی تھی. آج کی یونینز کی پابندی نے وہ سے ہی ختم کر دی. تو یہ اب طلبہ روایت تنظیموں قائم کو جب کہاں سے ہوئی؟ اس کی بنیاد کہاں سے رکھ دی گئی کہ جو ایک طریقہ کار تھا جمہوری اور آئینی، جو ایک طریقہ کار تھی جس طریقے سے ان کی جو ہے وہ کاؤنسلنگ کی جاتی تھی، اس طریقہ کار کو کیوں ختم کر دیا گیا اور اس کا حل کیا ہے؟ دیکھیں سیدھی بات یہ ہے کہ ہمارے فوجی عامر ہوتے تھے جناب ضیاء الحق صاحب، ان کو یہ خدشہ تھا کیونکہ اس زمانے میں یونیورسٹیز کے اندر سوائے این ایس ایف، جمعیت اور اس طرح کی رائٹ اور لیفٹ کے علاوہ کوئی دوسری پوزیشنز تھی ہی نہیں. اور ہماری جو لیفٹ پالیٹکس تھی وہ بہت فلرش تھی. این ایس ایف جو ہے وہ کنزیکٹولی نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن یونین جیتتی رہی ہے اور وہ افغان جہاد کے سخت خلاف تھی. ان کو پابندی اس لیے لگانی پڑی کیونکہ ان کو اپنی لیجیٹیمائزیشن کرنی تھی، اپنی جو ہے وہ جو جواز تھا اس کو قانونی رنگ دینا تھا. تو انہوں نے پابندی لگانے کے بعد رائٹ ونگز کو یہ اسپیس دی کہ آپ کیمپس میں آئیں، آپ اپنی کیمپس میں گئیں اور افغان جہاد کے لیے ہمیں جو ہے وہ ماس سپورٹ پیدا کریں. اور یہ حرکت تو ہے 1984 میں ہوئی ہے. اور اس کے بعد پابندی اس لیے ختم کی گئی کیونکہ بعد کے سیاستدانوں کو بھی یہ سمجھ میں آ گیا کہ جب تک طلبہ یونین آئے گی تو ہمارے خلاف جو جدوجہد ہے وہ اس حد تک بڑھے گی، تنقید کا کلچر اس حد تک بڑھے گا کہ ہم حکومت شاید اس طرح کر نہ پائیں. ابھی تو آپ یہ سمجھیں کہ آمریت جی کنٹینیو کریں آپ یہ سمجھیں کہ آمریت نہ ہونے کی باوجود بھی یہ جو پورا کا پورا آمرانہ رنگ ہے پاکستان کا، یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے طلبہ یونین کی پابندی کے نقصانات کی. اور یہ نقصانات ہی کی وجہ سے آج بھی آپ دیکھیں چاہے وہ ڈیموکریٹک پارٹی کیوں نہ ہو، اس کا انداز اتنا آمرانہ ہوتا ہے کیونکہ وہ جو پوری ٹینڈنسی ہے، وہ جو پوری لائن ہے جو یونینز کی پابندی کے بعد تنظیموں میں آئی ہے، ان کو بھی یہ سمجھ میں آ گیا تھا کہ طلبہ یونین تنقید کی جو ہے وہ آماج گاہ ہے. طلبہ یونین کی پابندی سے ان کو نقصان نہیں ہوگا، ان کو فائدہ ہوگا. نقصان صرف پاکستان کی ریاست کو ہوگا جس سے نہ ان کو سیاستدانوں کو غرض ہے نہ عامروں کو کوئی غرض تھا. اچھا فقط میں سمجھتا ہوں گا آپ کا بڑا گہرا ایک زاویہ ہے، نگاہ ہے تمام چیزوں پر. واضح کیجیے گا کہ کیا بہتری آ سکتی ہے اگر یہ پابندی ختم کر دی جائے اور کس طریقے سے فعال کردار طلبہ ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو پابندی کا خاتمہ ہے نا. آپ نے 34 سال جو ہے وہ طلبہ کو نہ تو سیاسی تربیت دی ہے، نہ تو اس کو سیاست پڑھنے کی اجازت دی ہے. آپ ہوٹلوں میں لکھ دیں گے کہ جی سیاسی گفتگو کرنا منع ہے، اور اس طرح آپ جو ہے وہ گھروں کے اندر سیاست کے اوپر تبصرہ کرنے سے منع کر دیں گے. آپ اس کے بعد یہ ایکسپیکٹ کریں گے کہ جی طلباء جو ہیں وہ سیاست پہ نہ صرف گفتگو کریں بلکہ اس کے اوپر پارٹ ادا کریں. تو یہ تو انتہائی احمقانہ بات ہے، اور اسی احمقانہ بات کی وجہ سے اسی کو جواز بنا کے یونینز کی پابندی ختم نہیں کی جاتی. سوال یہ ہے کہ جس دن پابندی ختم ہوگی اس دن ہی یہ احمقانہ فعل جو ہے کسی عقل مندانہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی راہ کی جانب بڑھے گا. کیونکہ سیاسی ٹریننگز جو ہیں وہ پروسیس سے آتی ہیں، سیاسی ٹریننگز باتوں سے نہیں آتی. آپ پروسیس ایک دفعہ شروع کریں گے تو ہی بہتری آئے گی، پروسیس کو بند رکھنے سے کوئی بہتری نہیں آئے گی. صحیح. آج بہت بڑی تعداد میں اے پی ایم ایس او کے کارکنوں کی پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت، کیا دیکھتے ہیں آپ؟ کیا امیدیں وابستہ ہیں انہیں؟ دیکھیں جی عرض تو یہ ہے کہ جب ایک بنیادی بات ہے جو سمجھنے کی ضرورت ہے، بڑی تنظیموں کے بڑے لوگ اگر تبدیلی کے لیے میں کہتا ہوں کہ ایندھن ہوتے تو آج میرا خیال ہے تبدیلی آ چکی ہوتی. لیکن اگر یہ بنجرپن آج بھی ہے، اگر مارا ماری آج بھی ہے، افراتفری آج بھی ہے، اور اتنی بڑی بڑی تنظیموں کے لوگوں کے ہونے کے باوجود بھی ہے، تو میں سمجھتا ہوں بنیادی فالٹ جو ہے وہ نمبرز میں نہیں ہے، بنیادی فالٹ جو ہے وہ آئیڈیولوجیکل لائن میں ہے. اگر یہ اتنی بڑی تعداد پیپلز پارٹی میں چلی جائے، پیپلز پارٹی کی بہت بڑی تعداد اس تنظیم میں چلی جائے،
اور اگر جو ہے وہ ایک سیاسی طلبہ جو ہے وہ گروپ ختم بھی ہو جائے، اس سے ہوگا کچھ نہیں، اس سے صرف یہ ہوگا کہ نمبرز کم ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ کے پاس آئیڈیولوجیکل نظریاتی اساس نہیں ہے طلباء کے درمیان، تو یہ شفلنگ آف نمبر سے کچھ نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں. اس سے میں اس سے کوئی جو ہے ہوپ وہ فل پابندی ہے، پابندی کا اٹھنا ہے، اور اسی سے طلبہ کی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر سیاسی تربیت ہونی ہے. بہت بہت شکریہ. وقاص عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، کافی تفصیل آپ نے بھی اپنا تجزیہ پیش کیا. اس سے قبل ہمارے ساتھ منصور شہانی صاحب بھی موجود تھے. دونوں نے کافی واضح طور پر ایک ہی بات کہی کہ طلبہ تنظیموں پر، طلبہ یونین پر جب تک پابندی ختم نہیں کی جائے گی تب تک معاشرے میں بہتری نہیں لا سکتی، کیونکہ اسی کے ذریعے جو ہے وہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. بہت بہت شکریہ وقاص عالم صاحب. اس کے ساتھ ہی لیتے ہیں ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ، اور وقفے کے بعد پھر حاضر
آمدید کہتے ہیں اور آپ کو ایک اور بریکنگ نیوز دیتے چلیں۔ این حلقہ 208 میں پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ جیلانی نے ترقیاتی کام کرانے میں ریکارڈ قائم کیا۔ سب سے زیادہ ترقیاتی کام جو ہیں وہ ڈاکٹر نفیسہ شاہ نے کروائے ہیں۔ اس حوالے سے کوٹ ڈی جی اور کینب میں پیور بلاک، لائبریری کا افتتاح، اور اس کے علاوہ کوٹ ڈی جی اور تحصیل نادرہ کے حوالے سے انہوں نے نادرہ کا دفتر بھی جو ہے وہ باقاعدہ طور پر منظور کرا لیا، جس کے حوالے سے عوام کو کافی زیادہ سہولیات ہوں گی۔ اور ترقیاتی کاموں کے حوالے سے تفصیلی طور پر ہم سے گفتگو کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں خیرپور سے وقار حسین منگی صاحب۔ جی السلام علیکم۔ جی وقار، آگاہ کیجیے گا، ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ جیلانی نے ریکارڈ ترقیاتی کاموں کا ایک نیا ریکارڈ بنا دیا بطور خاتون رکن قومی اسمبلی۔ اتنی کامیابی کے بعد جو ہے انہوں نے ایک ذمہ اٹھایا کہ جو این 208 کی جو عوام ہے ان کے یہ ترقیاتی کام کرانا ہے اور ان کو روزگار دینا ہے، تو فوراً ہی جیسے منتخب ہوئی ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ نے، تو انہوں نے اپنے حلقے میں کام کرانا شروع کر دیا، جس میں جو ہے سڑکیں ہیں، پیور بلاک ہے، وہاں پہ جو ہے اسکول ہے اور لائبریریز ہے، ان کا افتتاح کیا۔ اور اس کے بعد جب انہوں نے اپنے حلقے کے عوام سے وعدہ کیا کہ میں اس حلقے میں جو ہے نادرہ کا سینٹر قائم کراؤں گی، کیونکہ آپ جب دور جا رہے ہیں نادرہ سینٹر کارڈ بنانے کے تو آپ کی تکلیف درپیش آ رہے، تو ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ نے کوٹ ڈی جی اور کم نے جو ہے نادرہ کا سینٹر جو ہے وہ منظور کرا دیا، اور جو تحصیل نارا ہے وہ تھری میروا میں آتا ہے، اس کا بھی جو ہے سیدہ نفیسہ شاہ جیلانی نے جو نادرہ سینٹر قائم کرا ہے۔ نفیسہ شاہ نے جو ہے بے انتہا وہاں پہ جو ہے ترقیاتی کاموں کا جال بچھایا، نوجوانوں کو جو ہے وظیفے دلوائے ہیں، اور وہاں پہ جو خواتین ہیں جو بے روزگار ہیں ان کو جو ہے سلائی مشینیں دلائی ہے، اور ان کو دیگر روزگار کے لیے مختلف پروجیکٹ دیے ہیں تاکہ وہ خواتین جو ہے روزگار سے لگ کر اپنے گھر کا چولہا جلائے۔ تو ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ وہ خاتون ہے خیرپور میں جس نے اپنے حلقے میں سب سے زیادہ ترقیاتی کام کرائے ہیں۔ جی وقار، آپ نے کہا کہ لائبریریز کا افتتاح کیا، کتنے تقریباً جو طلبہ ہیں وہ مستفید ہو رہے ہیں لائبریریز سے؟ جی بالکل، اب لائبریری کا افتتاح کیا تھا، اس میں تقریباً جو ہے کمب اور کوٹ ڈی جی میں زیادہ تر 1000 سے زائد طلباء اور طالبات ہیں جو لائبریری میں آتے ہیں اور وہاں پہ جو ہے اپنی تعلیم جو اسٹڈی کرتے ہیں تاکہ وہ سی ایس ایس کی تیاری کر سکیں اور دیگر جو تعلیم وہ حاصل کر سکے۔ تو اس وقت باقاعدہ سے جو وہ لائبریری فنکشن ہو گیا، اور ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ نے جو ہے ببرلو میں بھی جو ہے سید قائم علی شاہ کے نام جو ان کے والد ہے اس کے نام سے بھی ایک لائبریری کا افتتاح کیا تھا، جس میں جو ہے طلباء طالبات وہاں پہ جو اپنی اسٹڈی جاری رکھی ہوئی ہے۔ جی اچھا وقار، صحت کی سہولیات کے حوالے سے بتائیے گا، کیا صحت کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں؟ ہسپتالوں کی کیا صورتحال ہے خیرپور میں؟ این 208 کے حوالے سے تفصیلی طور پہ آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، این 208 جو ہے وہ بڑا حلقہ ہے خیرپور کا، تو وہاں پہ جو ہے ہیڈ کوارٹر بھی ہے۔ تو سید قائم علی شاہ جو ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ جیلانی کے والد صاحب ہے اور ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ نے دونوں نے جو ہے مل کے جو ہے اربوں روپے کی لاگت سے جو ہے خیرپور میں ایک بڑا سول اسپتال دیا ہے، جہاں پہ جو ہے نوشہر و فیروز و گھوٹکی اور نواب شاہ سے بھی، شکارپور سے بھی، دیگر اضلاع سے بھی لوگ آتے ہیں یہاں پہ جو ہے علاج کرانے کے لیے۔ تو خیرپور میں ماشاءاللہ صحت کی سہولیات بہتر ہے، اور تمام تر جو 208 این 208 کی عوام ان کو صحت کی سہولیات جو ہے بر وقت میسر ہو رہی ہے۔ جی وقار، تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ غیر نصابی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی جو ہے ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے، اس حوالے سے سپورٹس کے حوالے سے کیا ایکٹیویٹیز ہیں؟ کھیلوں کی سرگرمیوں کے حوالے سے انہوں نے کیا فرائض انجام دیے ہیں اب تک؟ جی بالکل، کھیلوں کی اگر بات کی جائے تو خیرپور میں ہمیشہ بڑی سطح پہ جو ہے کھیلوں کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں جو ہے ہاکی میچز ہوتی ہے، کرکٹ ہوتی ہے اور والی بال ہوتی ہے۔ تو یہاں خیرپور میں ایک بڑا گراؤنڈ دیا ہے جو ممتاز گراؤنڈ کے نام سے مشہور ہے، جہاں پہ جو ہے بلوچستان کے پی کے اور پنجاب کی جو ٹیمیں ہیں وہ یہاں پہ جو ہے کرکٹ کھیل کے گئے۔ اگر بات کی جائے ہاکی گراؤنڈ کی تو بختلی ہاکی گراؤنڈ کے نام سے سید قائم علی شاہ اور ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ کی کاوشوں سے بڑا ہاکی گراؤنڈ بنا ہوا ہے، جس میں جو ہے پورے پاکستان کی جو ہے ٹیمیں یہاں پہ آئی ہیں جو کھیلوں کا انعقاد ہوا ہے۔ کیونکہ کھیلوں کی سرگرمیاں ہوتی ہیں تو اسپتال ویران ہوتی ہے، تو یہاں پہ ماشاءاللہ خیرپور میں بہت بڑی اچھی ایکٹیویٹی ہوتی ہے کھیلوں میں۔ تو ممتاز گراؤنڈ اور یا دیگر کوٹ ڈی جی اور کم میں بھی جو ہے اچھے گراؤنڈ دیے ڈاکٹر سیدہ نفیسہ شاہ جیلانی نے۔ اچھا وقار، یہ بتائیے کہ پارکوں کی کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے کھیلوں کی سرگرمیوں کی بات ہو گئی، تعلیمی سرگرمیوں کی بھی بات ہو گئی، اس حوالے سے جو بھی انہوں نے لائبریریز کا افتتاح کیا ہے، صحت کی سہولیات کے حوالے سے بھی ہم نے بات کر لی۔ یہ مجھے بتائیے کہ پارکوں کی کیا صورتحال ہے عوام کے لیے؟
जी बिल्कुल, खैरपुर के अंदर तफरी मकामात जो है वो अच्छी तरह से बनाए गए हैं। अगर बात की जाए खैरपुर में तफरी मकामात की, तो यहाँ पे जो है बिलावल भुट्टो जरदारी के नाम से एक अच्छा पार्क जब कहीं कायम अली शाह वजीर आसन थे और डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह रुकने कौमी असेंबली दी थी, तो दोनों की काविशों से जो है बिलावल भुट्टो जरदारी पार्क बनाया गया। वहाँ पे जो है अच्छी तफरी मिलती है, दूर दराज से लोग आते हैं। यहाँ पे नवाब शाह, शिकारपुर, घोटी, नौशहर, फिरोज, हैदराबाद से भी लोग आते हैं इस पार्क में तफरी के लिए। यहाँ पे जो है बच्चों के लिए झूले बनाए गए और बच्चों के लिए झूले हैं, बैठने के लिए अच्छी जगहें बनाई गई है। तो यहाँ पे जो है खैरपुर तफरी मकाम में सदर निशा पार्क है, लेडी चिल्ड्रन पार्क है, लेडीज पार्क है। तो यहाँ पे जो है तफरी मकाम भी अच्छी तरीके से जो है वो बनाए गए हैं। अच्छा वक़ार, आपने ये भी बताया कि ऐसी ख़वातीन जो अपने जो ज़रिया मुआश उनका कुछ बेहतर तौर पे नहीं था, उनको बाकायदा तौर पर सिलाई मशीनें भी उन्होंने फ़राम की ताकि वो जो है बाकायदा तौर पर सिलाई वगैरह करके भी जो है अपना गुज़र बसर कर सकें। अक़लियतों के हवाले से बताइएगा उनको क्या सहूलियत फ़राम की जाती हैं और सबके साथ इक्वल तरीके से ही जो है वो चला जाता है? जी बिल्कुल, यहाँ पे जो डॉक्टर सैयद नफीसा शाह ने पहले मिशन ये किया था जब वो MNA मुंतखब दोनों ने कहा जो है, क्योंकि ज्यादा देखा जाए तो देहात में खवातीन को रोजगार नहीं मिलता है तो उसको जो है घर में ज्यादातर परेशानी होती है। तो डॉक्टर सैयद नफीसा शाह ने पहले ये कहा कि जो देहात की खवातीन है पहले मुझे उनको रोजगार से लगाना है, तो उन्होंने जो है सिलाई मशीन दी। उसके बाद जो उन्होंने एक हुनर सेंटर कायम कराया कि वहाँ पे जो है दूर दराज से खवातीन आते हैं, वो हुनर सीखते हैं, जिसमें कपड़े की कढ़ाई है, रिली है और दीगर काम है। उनके बाद जो है सिलाई मशीनें भी दी और खास करके जो है डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह ने जो है वजीफा भी खवातीन को दिया कि आप वजीफा है, जिसके बाद उन्होंने कई खवातीनों ने अपना कारोबार भी शुरू किया। उन्होंने जो है जैसे रिली का काम हो, यहाँ पे ज्यादातर खैरपुर में रिली और कपड़े का काम होता है जो खवातीन की ज्यादा उसमें मेहनत होती है। अच्छा ये मुझे बताइएगा वक़ार, आपने बात की कि नादरा से उन्होंने बाकायदा तौर पर एक सेंटर भी अब कोर्ट DG के लिए और उनके लिए अप्रूव करवा लिया और बाकायदा तौर पर अब वहाँ की आवाम को जो है शनाख्ती कार्ड के और दीगर चीज़ों के हुसूल के लिए, सर्टिफिकेशन के लिए दूर दराज जाना पड़ता था, अब नहीं जाएंगे। लगभग कितनी आबादी है जो कि मुस्तफ़ीद होगी इस नादरा के सेंटर से? जी बिल्कुल, यहाँ पे जो है खैरपुर तो हेडक्वार्टर में नादरा है। अगर बात की जाए वहाँ पे कोर्ट DG और कुम की आवाम की, तो यहाँ पे ज्यादातर 2 लाख से ज्यादा आबादी है वहाँ पे, जिनको जो है नादरा नहीं था तो उनको तो परेशानी हो रही थी। जिसके बाद उन्होंने जो है डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह के आगे ये बात रखी कि जो हमें जो यहाँ पे जो है नादरा का सेंटर बना दिया जाए। जिसके बाद जो है डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह ने अपनी काविशें लेकर कोशिशें कर जो नादरा का कयाम वो जो है नादरा का सेंटर वहाँ पे जो है मंजूर कराया। जिसके बाद NA 208 की आवाम में एक जो है खुशी की लहर छा गई। जिसके बाद जो है डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह के नारे भी लगाए और उन्हें तमाम पर सोशल मीडिया पे भी ये जो शेयर की कि डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह के हम जो शुक्रगुजार है जिन्होंने हमें जो है नादरा का सेंटर जो है मंजूर करा के दिया। और ये बात यह है कि तहसील जो नारा है वो डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह के NA 208 में नहीं आता, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने अपने कारकुनान को देखकर, उनकी मुश्किलात को देखकर उन्हें जो है नारा में भी जो है ये सेंटर नादरा का वो मंजूर कराया है। वक़ार ये बताइएगा कि दीगर जो हल्के हैं उनके मुकाबले में सबसे ज़्यादा जो है वो NA 208 में बतौर खातून रुकने कौमी असम्बली उन्होंने इतने सारे तरक्याती काम कराए, मज़ीद उनके क्या तरक्याती मनसूबे जो कि आने वाले दिनों में इंशाल्लाह वो शुरू करेंगी? जी बिल्कुल, डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह की हमेशा कोशिश होती है कि मैं अपने हल्के में तरक्याती काम कराऊँ। खासकर उनकी ये कोशिश होती है कि यहाँ पे जो है बेरोजगार नौजवान है तो उनको जो है मैं रोजगार दिलाऊं। तो डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह ने अपने जो हल्के में बेइंतहा तरक्याती काम करा और मजीद भी उनका ये मिशन है कि मैं मजीद भी तरक्याती काम कराऊं, नौजवानों के लिए ऐसे सेंटर बनाऊं जहाँ पे जो है उनको जो है रोजगार मिले। और डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह जिलानी की जानिब से यहाँ पे जो नौजवान बेरोजगार है उनको जो है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और दीगर जो ऐसे प्रोग्राम थे जिनमें नौजवान बेरोजगार बैठे थे तो उनको जो है वहाँ पे जो है पढ़ाई लिखाई की वो हुनर दे दिया गया ताकि वो आगे जाकर जो है वो रोजगार कर सके। वक़ार स्किल डेवलपमेंट के मजीद वो तरक्याती काम कराएंगे। वक़ार ये बताइए स्किल डेवलपमेंट के हवाले से भी कुछ इंस्टीट्यूट का क़याम किया गया है खैरपुर में? जी, स्किल डेवलपमेंट के हवाले से जो मुख्तलिफ शॉर्ट कोर्सेज करवाए जाते हैं जिसके ज़रिए भी जो है रोज़गार का हुसूल मुमकिन हो पाता है नौजवानों के लिए, तो ऐसे प्रोग्राम्स का भी इनेकाद किया जा रहा है या कुछ प्लानिंग है इस हवाले से? जी बिल्कुल, डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह की ये काविश और कोशिश है कि जो नौजवान बेरोजगार है उनको जो है कंप्यूटर के शॉप खोल के दिया जाए और दीगर जो जैसे रोजगार मुख्तलिफ पहलुओं से वो नौजवानों की जो है हिम्मत अफजाई करने के लिए और उनको जो है वजीफा देने के लिए कोशिश है ताकि जो नौजवान है, क्योंकि आजकल देखा जाए तो नौकरियां नहीं मिल रही, तो उस वजह से उनकी कोशिश ये है कि वो जो है नौजवानों को मुख्तलिफ
तरीकों से जो है रोजगार जो ओपन करके दे। बहुत बहुत शुक्रिया। वक़ार हुसैन मंगी खैरपुर से हमारे साथ मौजूद थे, हमें तफसील से आगाह कर रहे थे NA 208 के हवाले से, डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह जिलानी के हवाले से कि उन्होंने न सिर्फ लाइब्रेरीज़ के इफ्तिताह किया बल्कि लोगों को जो है वो सैर व तफरीह के लिए पार्क्स भी फराहम किए। इसके अलावा सड़कों की पेवनकारी समेत जो है ब्लॉक वर्क्स हो गया। इसके अलावा जितने ज़्यादा से ज़्यादा वो तरक्याती मंसूबे और तरक्याती काम करा सकती हैं, इनका ये भी कहना था कि आने वाले दौर में वो ये कहती हैं कि मज़ीद तरक्याती कामों को जो है वो बाकायदा तौर पर जाल बिछाया जाएगा। इसके हवाले से सेहत की सहूलियात के हवाले से उन्होंने बहुत तफसीली तौर पर आगाह किया कि कम से कम जो है वो इस हवाले से जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है वो मुस्तफ़ीद हो सके। सिविल हस्पताल का जो है वो क़याम मुमकिन बनाया जा सका। इसके अलावा वक़ार ने खेलों की सरगर्मियों के हवाले से भी बताया कि वहाँ पर बाकायदा तौर पर एक हॉकी स्टेडियम है जिसमें न सिर्फ सिंध की बल्कि खैबर पख्तूनख्वा की और जो दीगर सूबों की टीमें बाकायदा तौर पर वो वहाँ पर आती हैं। इसके हवाले से मैचेस का इनेकाद भी किया जाता है। जबकि वक़ार ने हमें तफसील से ये भी आगाह किया कि न सिर्फ ये, इसके अलावा ख़वातीन को जिनका ज़रिया मुआश कुछ नहीं है, रोज़गार के लिए उन्हें दूर दराज इलाकों तक जाना पड़ता था, तो उन्हें सिलाई मशीनें फ़राहम की गई। इसके अलावा उन्हें वजीफ़ा जो है वो फ़राहम किया गया ताकि ख़वातीन जो वो रैली का अपना काम शुरू कर सकें या जो कढ़ाई वगैरह के जो काम होती हैं। इसके अलावा दीगर हवाले से जो है वो उन्हें कारोबार में भी मदद फ़राहम की गई। न सिर्फ ये, इसके अलावा वक़ार ने हमें तफसीली तौर पर यह भी आगाह किया कि बाकायदा तौर पर जो है वो एक नादरा सेंटर भी जो है उसका हुसूल मुमकिन हो सका। वहाँ पर उन्होंने मंजूर करवा लिया क्योंकि कोट DG के साथ साथ कुम के इलाके के लोग भी जो है वो बाकायदा तौर पर शनाख्ती कार्ड के हुसूल के लिए या फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के हवाले से भी दूर दराज इलाकों को उन्हें रुख करना पड़ता था नादरा सेंटर के लिए। लेकिन 2 लाख से ज़ायद की जो आबादी है वो बाकायदा तौर पर अब नादरा के उस सेंटर से मुस्तफ़ीद हो सकेगी। इसके साथ साथ वक़ार ने तफसीली तौर पर आगाह किया कि सैयद कायम अली शाह के नाम से भी डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह जिलानी ने एक लाइब्रेरी का क़याम जो है वो मुमकिन बनाया, जिससे लगभग 1000 के करीब जो तलबा रोज़ाना की बुनियाद पर वो वहाँ आते हैं और अपनी तैयारी करते हैं कि मुख्तलिफ़ कुतुब से जो है वो मुस्तफ़ीद होते हैं। और न सिर्फ उन कुतुब से मुस्तफ़ीद होते हैं बल्कि उन्होंने एक बहुत अच्छी बात ये भी बताई कि बाकायदा तौर पर 1000 से ज़ायद तलबा जो हैं वो CSS के इम्तहानात की तैयारी भी कर रहे हैं ताकि आने वाले वक्त में वो बाकायदा तौर पर जो है वो इम्तहानों में शिरकत कर सकें और इम्तहानों को जो है वो अच्छे नंबरों से कामयाब होकर जो है वो मुल्क में अपने आला ओहदों पर फ़राइज़ अंजाम दे सकें, उनका क़याम मुमकिन हो सके। न सिर्फ ये, वक़ार ने तफसीली तौर पर यह भी आगाह किया कि न सिर्फ मुकामी लोगों बल्कि मुकामी लोगों के साथ साथ अक़लियती बरादरियों का भी जो है वो भरपूर ख्याल रखा जाता है और बिल्कुल मसावत और मयाना रवी के साथ साथ जो है वो मयाना रवी की बुनियाद पर तमाम तर चीज़ें जो है वो की जाती हैं। किसी भी किस्म की कोई तफरीक जो है वो नहीं पाई जाती। इसके अलावा वाज़ेह तौर पर डॉक्टर नफीसा शाह जिलानी की अगर मैं बात करूँ तो वक़ार ने हमें यही बताया कि NA 208 में उनके आबाई हल्के में लगभग रिकॉर्ड तरक्याती काम बतौर ख़ातून रुकन कौमी असम्बली जो उन्होंने करवाए हुए दीगर हल्कों में सबसे ज़्यादा जो है वो सर फहरिस्त डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह जिलानी है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो खैरपुर में एडमिनिस्ट्रेटर को भी वो अहकामात हमें देती नज़र आई हैं। मुख्तलिफ़ अदवार में सफाई सुथराई की अगर बात हो, चाहे वो लोगों के पानी के मसाइल हों, सड़कों की पेवनकारी के हों, सड़कों की तामीर के हों, ब्रिजेस के हों, ब्लॉक वर्क के हों, उन सब में डॉक्टर सैयदा नफीसा शाह जिलानी ख़ुद जो है वो वज़ात ख़ुद मौजूद होती हैं और अपनी निगरानी में तमाम तर चीज़ें करवाती हैं। और इसके अलावा भी वो वुमेन एम्पावरमेंट के लिए भी अपना भरपूर किरदार अदा करती रहती हैं। ये थी अब तक की ब्रेकिंग न्यूज़।